फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की वाशिंगटन डीसी में सीनियर स्कॉलर, तज्जियाकारों, पॉलिसी माहिरीन और बैन अवी मीडिया के नुमाइंदों से मुलाकात, अहम इलाकाई और आलमी मसाइल पर पाकिस्तान के उसूली मौक़िफ़ से आगाह किया। फील्ड मार्शल ने कहा, बाज़ इलाकाई अनासर दहशत गर्दी को हाइब्रिड वॉरफेयर के हथियार के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं। पाकिस्तान दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में सफ़े अव्वल पर रहा है। पाकिस्तान ने दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में बेपनाह इंसानी और मौशी कुर्बानियाँ दी। सैयद आसिम मुनीर ने मार्काए हक और ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस के हक़ाइक़ और तज्जियात के अमरीकी माहिरीन को आगाह किया। खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के गैर मुतज़लज़ल अज़्म पर रोशनी डाली। फील्ड मार्शल ने पाकिस्तान में IT, ज़राअत, मादनियात और कुदरती वसाइल समेत बेशुमार मौक़ों पर रोशनी डाली। मुश्तरका खुशहाली के लिए आलमी शराकतदारों को उन शोबों में ताउन की दावत दी। इसराइल ईरान जंग पर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल का इजलास आज होगा। जर्मनी, फ्रांस और बरतानिया के वज़ीर ख़ारिजा भी ईरानी हम मनसब से जिनेवा में मुज़ाकरात करेंगे। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराग़ची का कहना है, इसराइली हमले रुकने तक अमरीका से मुज़ाकरात मुमकिन नहीं। OIC का अहम इजलास कल इस्तांबुल में होगा। ईरान का ऑपरेशन वादा सादिक स्वयं पूरी क़ुव्वत से जारी। इसराइल के जनूबी इलाकों पर मिसाइल हमला, बर्समा का टेक्नोलॉजी सेंटर तबाह, मिसाइल गिरने से टेक टावर में आग भड़क उठी। ताज़ा ईरानी हमलों में 18 इसराइली जख्मी। हमारा दिफाई निज़ाम ईरानी मिसाइल का रास्ता नहीं रोक सका। इसराइली फ़ौज का एतराफ़। ईरान का फ़ौज की कमांड और इंटेलिजेंस हेडक्वार्टर्स को निशाना बनाने का दावा। हाइफा और तल अवीव में फ़ौजी मकामात और अस्करी सनत से वाबस्ता तनसीबात पर मिसाइल और ड्रोन हमले। 100 से ज़ायद जंगी और खुदकुश ड्रोन दागे गए। हदफ एंटी मिसाइल दिफाई निज़ाम थे। ईरान ने इसराइली अस्पतालों को निशाना बनाने का सेहूनी दावा झूठ का पलंदा करार दे दिया। ऐसे अहदाफ को निशाना बना रहे हैं जो ईरान पर हमलों में मुलव्विस हैं। इसराइल की तरह शहरियों को निशाना नहीं बनाते। अक़वाम मुत्तहिदा में ईरानी मिशन का बयान। अमरीकी सदर ईरान के खिलाफ जंग में शामिल होने या न होने का फैसला आइंदा 2 हफ्तों में करेंगे। तर्जुमान व्हाइट हाउस ने ट्रंप का पैगाम बता दिया। कहा, मुस्तक़बिल करीब में बातचीत होती है तो मुज़ाकरात के मौक़े मौजूद हैं। ईरान पर हमले का मंसूबा मंजूर नहीं किया। अमरीकी सदर ट्रंप ने ईरान पर हमले की खबर मुस्तरद कर दी। ट्रंप ने सोशल मीडिया पर बयान में कहा, अमरीकी अखबार को मालूम नहीं मैं ईरान के बारे में क्या सोच रहा हूँ। और रूस के सदूर में टेलीफोनिक राब्ता। ईरान इसराइल जंग के सिफारती हल पर जोर। ईरान और इसराइल से फौरी जंगबंदी का मुतालबा। दोनों सदूर के इसराइली हमले की मजम्मत। मशरिक़ वसा की मौजूदा सूरत हाल पर चीनी सदर ने 4 तजावीज़ें दी। ईरान जौहरी हथियार हासिल नहीं कर सकता। अमरीका बरतानिया का इत्तफाक। अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा मार्को रूबियो की बरतानिया हम मनसब से मुलाकात। मशरिक़ वसा की सूरत हाल पर तवील गुफ्तगू। बरतानवी वज़ीर ख़ारिजा डेविड लेमी ने कहा, ईरान को कभी जौहरी हथियार नहीं बनाने दे सकते। मुज़ाकरात के लिए ताहाल एक रास्ता मौजूद है। इसराइली वज़ीर आज़म का धमाकों की जगह और सरूका अस्पताल का दौरा। नेतन्याहू की एक बार फिर खामेनेई को धमकी। कहा, हम ईरानी सुप्रीम लीडर को माफ़ नहीं करेंगे। ईरान को हमले की भारी कीमत चुकाना पड़ेगी। ईरान का जौहरी प्रोग्राम इसराइल के लिए खतरा है। डोनाल्ड ट्रंप ईरान के खिलाफ जंग की मुकम्मल हिमायत कर रहे हैं। इसराइल का अमेरिका को मदद के लिए पुकारना कमजोरी की अलामत है। कौम को बताना चाहता हूं, अगर दुश्मन को एहसास हो कि आप उनसे डरते हैं तो वो आपको नहीं छोड़ेंगे। वही सलूक जारी रखेंगे जो आपने आज तक रखा है। ताकत के साथ इस रवैये को जारी रखें। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामेनेई का ऐलान। क्या सुप्रीम कोर्ट कुछ भी कर सकती है? कल को फिर हम कह दें कि वज़ीर आज़म फारिग है। जस्टिस जमाल मंदुखैल की सुप्रीम कोर्ट में मखसूस नशिस्तों से मुतालिक नज़रसानी केस की समाअत में रिमार्क्स। सुप्रीम कोर्ट आईनी इख्तियारात कहीं भी इस्तेमाल कर सकती है। वकील सलमान अकरम राजा के दलाइल। जस्टिस जमाल मंदुखैल ने सवाल किया, मखसूस नशिस्तों के फैसले में क्या आईन और कानून की खिलाफ वर्जी हुई? वकील ने जवाब दिया, मखसूस नशिस्तों के फैसले में किसी कानून की खिलाफ वर्जी नहीं हुई। आज़ाद उम्मीदवारों को 3 दिन के बजाय 15 रोज में पार्टी शमूलियत का इख्तियार दिया गया।
اگر 15 روز کا وقت نہ دیا جاتا تو قانون کے مطابق اور کوئی حل ہی نہیں تھا۔ عدالت کی ذمہ داری ہے کہ بنیادی حقوق کی حفاظت کرے۔ ہم اس وقت حالت جنگ میں ہیں۔ ہم نہ صرف اپنے وطن کا دفاع کریں گے بلکہ اپنے قائدین بالخصوص رہبر معظم انقلاب اسلامی کی حفاظت کو بھی اپنا قومی اور دینی فریضہ سمجھتے ہیں۔ انہوں نے یقیناً اسلامی دنیا کے شدید رد عمل کو دیکھ لیا ہوگا۔ اگر وہ کسی بھی قسم کی حماقت کے مرتکب ہوئے تو دنیا بھر کے مسلمان امریکہ کے تمام مفادات کو نشانے پر لے آئیں گے۔ اگر امریکہ جنگ میں براہ راست شامل ہو بھی جائے تو جیسے ہم نے گزشتہ ہفتے صہیونی حکومت کے سامنے ڈٹ کر مزاحمت کی، ویسے ہی امریکہ کے خلاف بھی مزاحمت کریں گے۔ آیت اللہ خامنائی کو دھمکی دینا ناقابل قبول ہے۔ اگر امریکہ اسرائیل سنجیدہ بات چیت چاہتے ہیں تو پہلے جنگ ختم کریں۔ ایران نے کبھی مذاکرات کے دروازے بند نہیں کیے۔ ایرانی سفیر رضا امیری مقدم کی پروگرام دنیا مہر بخاری کے ساتھ میں گفتگو، کہا اسرائیل کمزور اور بے بس ہو چکا ہے۔ اسرائیل جنگ میں امریکہ کو گھسیٹنا چاہتا ہے۔ اگر کوئی ملک اس جنگ میں شامل ہوا تو ایران جواب دے گا۔ امریکہ دانش مندی سے کام لے اور نیتن یاہو کے ہاتھوں میں نہ کھیلے۔ ایٹمی تنصیبات پر حملہ عالمی ماحول اور خطے کے لیے شدید خطرناک ہوگا۔ ایٹمی ایجنسی اور اقوام متحدہ کی قراردادوں کی خلاف ورزی ہوگی۔ ایرانی میزائل حملوں کی دہشت نے اسرائیلی شہریوں کی بزدلی عیاں کر دی۔ ایرانی میزائل حملوں کے خوف سے اسرائیلی ٹی وی کے اینکر پریشان۔ سائرن بجتے ہی اسرائیلی ٹی وی کے اینکر نشریات چھوڑ کر بھاگ گئے۔ اس کے برعکس ایران کے سرکاری ٹی وی پر اسرائیلی حملے میں اینکر سہرا امامی نے جرأت کا مظاہرہ کیا اور اسٹوڈیو واپس آ کر نشریات جاری رکھی۔ امریکی نشریاتی ادارے نے ایران کے سرکاری ٹی وی پر ہونے والے حملے پر رپورٹ بنائی۔ فوٹیج میں نیوز روم میں ہونے والی تباہی واضح طور پر دیکھی جا سکتی ہے۔ کی بورڈز اور فون پگھل چکے ہیں۔ ایرانی ٹی وی کی عمارت کو بھی شدید نقصان پہنچا ہے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی پاکستانی سفارتکار سائمہ سلیم سے ملاقات، محنت اور شاندار خدمات کو سراہا، کہا پاک فوج خصوصی افراد کی معاونت اور انہیں با اختیار بنانے کے لیے پرعزم ہے۔ سائمہ سلیم قوم کے لیے ایک چمکتا ستارہ ہے۔ فیلڈ مارشل نے خصوصی طور پر بھارتی اسپانسر دہشت گردی کا معاملہ اٹھانے پر سائمہ سلیم کی تعریف کی۔ آئی ایس پی آر کے مطابق سائمہ سلیم نے اقوام متحدہ میں اپنے کام کے حوالے سے فیلڈ مارشل کو بریفنگ دی۔ سائمہ سلیم یو این مشن میں پاکستان کی نمائندہ ہیں۔ فیلڈ مارشل کی امریکی صدر سے ملاقات سفارتی محاذ پر بہت بڑی کامیابی ہے۔ پہلی بار فیلڈ مارشل کو اس طرح کھانے پر مدعو کیا گیا۔ جو بیانات آ رہے ہیں اس سے واضح ہو رہا ہے کہ پاکستان فوجی، سفارتی اور معاشی میدان میں ترقی کے مناظر طے کر رہا ہے۔ وزیر دفاع خارجہ آصف کی پارلیمنٹ ہاؤس میں صحافیوں سے گفتگو، کہا ایران پر مشکل وقت ہے، باقی برادر اسلامی ممالک اور پڑوسیوں پر لازم ہے اس وقت ایرانی بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہوں۔ بجٹ وزیر خزانہ نے نہیں، آئی ایم ایف نے تیار کیا۔ وزیر خزانہ نے صرف بجٹ پڑھ کر سنایا۔ معیشت کو بہتر کرنے کے لیے پرامن ماحول ہونا ضروری ہے۔ ہمیں کھل کر ایران، فلسطینیوں کے ساتھ کھڑے ہو جانا چاہیے۔ مولانا فضل الرحمان کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال۔ اسرائیلی فوج کی غزہ میں جاری مزید 159 فلسطینی شہید، 560 سے زائد زخمی۔ غزہ کی پٹی میں اسرائیلی حملوں میں 84 فلسطینی شہید۔ غزہ سٹی اور شمالی علاقوں میں بمباری سے 59 افراد شہید ہوئے۔ خان یونس میں خوراک کے منتظر 16 افراد کو نشانہ بنایا گیا۔ امداد کے منتظر افراد پر ٹینکوں، طیاروں کے ذریعے حملہ کیا گیا۔ جنگ میں شہداء کی مجموعی تعداد 55,613 ہو گئی۔ 1,29,760 افراد زخمی ہو چکے۔ مانسون کی انٹری، ملک بھر میں آج سے 23 جون تک پری مانسون کی پیشگوئی۔ کشمیر، گلگت بلتستان، مری، گلیات اور اسلام آباد میں وقفے سے بارش کا امکان۔ خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں بھی بارش متوقع۔ 22 تا 24 جون سکھر، لاڑکانہ، دادو، جیکب آباد میں آندھی کے ساتھ
बादल बरसने की पेशगोई। महकमा मौसमियात की जानिब से बारिशों के बायस नदी नालों में तोगयानी और नशेबी इलाकों में अर्बन फ्लडिंग का खदशा। मकबूल अदीब और मसानगार मुश्ताक अहमद यूसुफी को मद्दाहों से बिछड़े 7 बरस बीत गए। उन्होंने अनशाई खाके आप बीती लिखी। चाशनी के साथ गुदगुदाते जुमलों और मुनफरिद लबो लहजों में तंज़ो मज़ाक का लुत्फ मिलता है। इनकी मशहूर तसनीफ में चिराग तले, खाकन बदहन, ज़रे गुज़श्त और आबे गुम शामिल।